डिस ऑर्डर या लोगों से मिलने जुलने का खौफ, ये क्या है, किन लोगों को होता है और इसको हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को हिट करें ताकि मेरी आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। एंजाइटी डिसऑर्डर क्या है, इसके ऊपर मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुकी हूँ, तो अगर आपने पहले इस वीडियो से पहले वो देखनी है तो आप पहले वो जाके देख सकते हैं। इसके अलावा एंजाइटी की बेशुमार टाइप्स होती हैं, जैसे PTSD, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, पैनिक अटैक्स, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर, सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर, सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर और हेल्थ रिलेटेड भी एंजाइटीज़ लोगों में पाई जाती हैं। आज हम बात करेंगे सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर क्या है। सोशल एंजाइटी को हम सोशल फोबिया भी कहते हैं। फोबिया का मतलब है खौफ या डर। सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर में एक इंसान को बाहर जाने से डर लगता है, उसको लगता है कि लोग उसको देख रहे हैं, उसको जज कर रहे हैं। और अगर हम एंजाइटी की इस टाइप की बात करें तो इसके अंदर जो लोग होते हैं उनके अंदर कॉन्फिडेंस बहुत कम होता है, और जिन लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस बहुत कम होता है, खुद एतमादी बहुत कम होती है, वो लोग दूसरों से बात करते हुए, दूसरों को अप्रोच करते हुए या किसी भी सिचुएशन में अगर उनसे कोई राय ली जाए या वो अपनी राय नहीं दे सकते, उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आती है। और अगर हम सोशल एंजाइटी या लोगों से मिलने जुलने वाले खौफ के हवाले से बात करें तो ये दुनिया का नंबर 1 खौफ है। और जिन लोगों को ये खौफ लाहक होता है उनको ये लगता है कि वो बहुत ज़्यादा कमतर हैं और जो बाकी लोग हैं वो उनसे बढ़कर हैं। उनको ये डर होता है कि अगर वो किसी सिचुएशन में कोई बात करेंगे, उनको उनकी बात का मजाक बनाया जाएगा, उनकी पर्सनैलिटी का मजाक बनाया जाएगा, उनको नेगेटिवली जज किया जाएगा। अक्सर औक़ात ये भी देखा गया है कि जो लोग सोशल एंजाइटी या जिन लोगों के अंदर खुद एतमादी की कमी होती है तो वो जहाँ पर काम कर रहे होते हैं वहाँ पर लोगों के साथ ठीक तरीके से इंटरेक्ट नहीं कर सकते। अगर मैं आपको इसकी एक सादा सी मिसाल बताऊँ तो हम लोगों को स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी का एक टाइम याद होगा कि जब और उन लोगों को, उन बच्चों को ज़्यादा इन चीज़ों से सफ़र करना पड़ता है, एंजाइटी उनको ज़्यादा होती है जब उनकी प्रेजेंटेशन हो। जब प्रेजेंटेशन होती है तो एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ के सामने प्रेजेंट करना होता है, तो वहाँ पर एंजाइटी बहुत ज़्यादा फील होती है एक स्टूडेंट को। उनको इस चीज़ का एक दिल में खौफ होता है कि मैं कोई चीज़ गलत ना बोल दूँ, जो मेरे सामने स्टूडेंट्स बैठे हैं वो मेरी किसी भी बात का मजाक ना उड़ाएं। और अगर हम इसी के साथ सिम्टम्स की बात करें तो वहाँ पर उसको ये फ़ील हो रहा होता है कि उसको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है, पसीना आ रहा है। इसके अलावा उसकी दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, उसकी बॉडी कांपना शुरू कर देती है। अल्लाह ताला ने हमारे अंदर एक एबिलिटी रखी है कि हम ये ज़रूर सोचते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं, ताकि हम उस चीज़ को परसीव करके और अपने आप को उनके और माहौल के मुताबिक ढाल सकें। अगर हम इसके सिम्टम्स की बात करें तो सिम्टम्स में स्वेटिंग होती है, जिस्म कांपने लग जाता है, जो दिल की धड़कन है वो बढ़ जाती है, बोलना, जो भी मतलब कि इंसान सफ़र कर रहा है सोशल एंजाइटी से उससे बोला नहीं जाता, हमारा जो मुंह है वो बहुत ज़्यादा खुश्क हो जाता है, चक्कर आने की कैफियत हो जाती है, और अगर एंजाइटी बढ़ जाए तो पैनिक अटैक्स भी आ सकते हैं। अगर मैं इसकी मैनेजमेंट की बात करूं कि इसको हम कैसे मैनेज कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपके साथ जब भी ये कैफियत होती है, आप जब भी इस चीज़ से सफ़र कर रहे होते हैं, तो आपने ये सोचना है कि जो आपके दिमाग में सोच आ रही है या जिस चीज़ से आप डर रहे हैं उस चीज़ से डरने की ज़रूरत है भी या नहीं। आप ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं, अगर आप ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। इसी तरीके से कुछ लोगों में इसका सेवेरिटी लेवल माइल्ड होता है, कुछ लोगों में ये सीवियर होता है। और जिन लोगों में माइल्ड लेवल की सोशल एंजाइटी पाई जाती है उनको स्पेसिफिक किसी सिचुएशंस के ऊपर उनको ये चीज़ फेस करनी पड़ती है। लाइक अगर उनको पब्लिक स्पीकिंग करनी है तब वो चीज़ फेस करेंगे, बाकी ओवरऑल जो फंक्शनिंग है उनकी लाइफ की वो बिल्कुल ठीक होगी। उन लोगों को हम साइकोथेरेपी रेकमेंड करते हैं,
جو کہ CBT کی فارم میں ہوتی ہے۔ اس کے اندر آپ اپنے تھراپسٹ کے ساتھ ایک بریف ٹائم پیریڈ میں اس چیز کو اوور کم کر سکتے ہیں۔ اور جو سویئر رینج میں سوشل انزائٹی آ جاتی ہے، اس کے اندر سائیکو تھراپی کے ساتھ ساتھ آپ کو سائیکیٹرسٹ سے بھی رجوع کرنا پڑتا ہے، جو کہ آپ کو کچھ ٹائم پیریڈ کے لیے میڈیکیشن ریکمینڈ کرتے ہیں جو ہمارے برین میں کچھ کیمیکلز کے لیولز کو چینج کرتی ہیں۔ اس کے اندر ہم ایکسپوجر تھراپی کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ پیشنٹ ایک ایسی چیز سے، ایک ایسے کنڈیشن سے ڈر رہا ہے، اس کو خوف آ رہا ہے جو ریئل میں اس کی ڈرنے کی کوئی وجہ نہیں بنتی۔ ہم پیشنٹ کو کہتے ہیں کہ جو اس کا ڈر ہے گریجولی اس چیز کا اس کو سامنا کرواتے ہیں، ایکسپوجر کرواتے ہیں کہ آہستہ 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 کر کے اسٹیپ بائی اسٹیپ اپنے ڈر کا سامنا کرو۔ اگر مثال کے طور پر آپ بہت سارے لوگوں کے سامنے بات نہیں کر سکتے، آپ لوگ بہت سارے لوگوں کے سامنے کوئی چیز پریزنٹ نہیں کر سکتے، تو آپ پہلے ایک پرسن کے سامنے اس چیز کو ایکسپریس کرو، بات کرو، اور پھر آہستہ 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 اپنے سرکل کو ہم نے بڑھاتے جانا ہے۔ دیکھیں، انسان ایک سوشل اینیمل ہے اور ہمارا سروائیول لوگوں سے تعلقات رکھنے اور ان کے ساتھ بانڈ بنانے میں ہی ہے۔ اگر میں آپ کو سمپل ٹرک بتاؤں کہ آپ اس طرح کی سچویشن کو کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں، کیسے ہینڈل کر سکتے ہیں، آپ جب بھی کسی سے ملتے ہیں تو آپ نے ایسے ٹاپک پر بات کرنی ہے جو آپ کے نزدیک بھی انٹرسٹنگ ہو اور اس شخص کے نزدیک بھی انٹرسٹنگ ہو جس کے ساتھ آپ بات کر رہے ہیں، تاکہ آپ اس کے ساتھ آرام سے بات کر سکیں۔ ہر دفعہ ضروری نہیں ہوتا کہ آرٹیفیشلی بنا جائے، آرٹیفیشل ہو کے اگلے بندے کو ملا جائے یا اس سے بات کی جائے۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ بات بھی ہمیشہ یاد رکھنی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی کے ساتھ بات کرتے ہوئے اگلا بندہ آپ کو کمفرٹیبل فیل کروائے، تو آپ نے جب بھی اس کے ساتھ بات کرنی ہے، آپ نے اس کو مخاطب کر کے اس کا نام لے کر بات کرنی ہے، کیونکہ لوگوں کو اپنا نام بہت پسند ہوتا ہے، اور جب ان کو مخاطب کر کے بات کی جائے تو ان کا آپ کی طرف ایک اٹریکشن آ جاتی ہے، یا آپ کی بات کے اندر ان کا ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے۔ اور جب تک آپ یہ سوچتے رہیں گے کہ لوگ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، تو آپ کی ساری زندگی انہی سوچوں میں گزر جائے گی اور آپ اپنی زندگی کو کبھی بھی آرام سے خوش ہو کر گزار نہیں سکیں گے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی انسان پوری طرح پرفیکٹ نہیں ہوتا، اور اس امپرفیکشن میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جن کو آپ پرفیکٹ سمجھتے ہیں۔ اگر ہم سوشل انزائٹی کی کازز کی بات کریں تو اس کے اندر جینیٹکس، پاسٹ، سوشل سچویشن، اگر آپ کے ساتھ پاسٹ میں کسی قسم کا بھی کوئی ایسا ایشو ہوا ہے جس کی وجہ سے آپ کو سب کے سامنے امبیرس ہونا پڑا ہے، آپ کو ایک انسلٹ کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس کی وجہ سے بھی آپ کے اندر سوشل انزائٹی یا فوبیا، لوگوں کے سامنے جانے کا ڈر آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پیرنٹنگ سٹائل، ہوم انوائرمنٹ۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جو پیرنٹس اپنے بچوں کو ڈراتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ آپ رات کے ٹائم لائٹس آف ہو گئی ہیں، کہ بچوں کو ڈراتے ہیں کہ آپ نے ادھر نہیں جانا، وہاں پر جن بابا ہوگا، بھوت ہوگا، یا کسی بھی سچویشن کے اوپر ڈراتے ہیں، تو یہ چیز بچوں پر بہت زیادہ ایفیکٹ کرتی ہے۔ آپ ان کی پیرنٹنگ جیسے کریں گے، آپ اگر ان کو کسی سچویشن سے ڈرائیں گے تو وہ آگے جا کے سوسائٹی کا سامنا نہیں کر سکیں گے، ان کے اندر ایک ڈر بیٹھ جائے گا، وہ کسی چیز کو فیس نہیں کر سکیں گے، وہ ہر چیز کو لے کے پھر گھبرائیں گے، وہ ڈریں گے۔ اس وجہ سے میری پیرنٹس سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ ایسا نہ کیا کریں کہ وہ ان کو ان سچویشنز کے اوپر ڈراتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنی اپیئرنس کو لے کے، اپنے باڈی سٹرکچر کو لے کر، ویٹ کو لے کر، اپنے کلر کو لے کر بہت زیادہ کانشیس ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ زیادہ مسئلہ بن سکتی ہے۔ سوشل انزائٹی کو ٹریٹمنٹ کے ذریعے انڈر کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ سوشل انزائٹی کے متعلق اگر آپ کا کسی قسم کا بھی کوئی کوسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں پوری کوشش کروں گی ان سوالات کا جواب دینے کی۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ میری کنسلٹیشن چاہتے ہیں تو آپ آن لائن یا آپ کلینک میں وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔